पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान सिडनी में जारी तीसरे टेस्ट मैच में पाकिस्तान टीम को बड़ा धचका लगा है, जिनका बैटिंग आर्डर एक बार फिर फ्लॉप हुआ और पाकिस्तान के 4 खिलाड़ी 0 पर पवेलियन वापस लौट चुके हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया में एक टेस्ट इनिंग में पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा डक हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस मैच में पाकिस्तान के मजमूई तौर पर 7 खिलाड़ी 0 पर आउट हो चुके हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा डक का। ओवरऑल दूसरा ज़्यादा डक है पूरी पाकिस्तान की हिस्ट्री में। तो ये सूरत हाल है। पाकिस्तान के बल्लेबाजों को ना जाने क्या वजह है, और यही वजह थी कि रमीज़ राजा जब दौरा ऑस्ट्रेलिया या दौरा न्यूजीलैंड से पहले ड्रॉप एंड पिचेस का तजर्बा करना चाह रहे थे, लेकिन हमारे यहाँ जो बड़े मुफक्कर बनते हैं उन्होंने इस बात को कहा कि जी ये पाकिस्तान क्रिकेट का पैसा ज़ाय कर रहे हैं। जैसे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का काम खिलाड़ी या पाकिस्तान क्रिकेट की बेहतरी नहीं है, पैसे में इजाफा करना जैसे उनका काम है। तो यहाँ पर उल्टी सीधी चीज़ें होती हैं। यहाँ पर वो लोग बदकिस्मती से पाकिस्तान क्रिकेट के ऊपर बड़ा जमान है, जिनका क्रिकेट से कोई लेना देना नहीं है, और यही वजह है कि हमारी क्रिकेट बेहतर नहीं हो रही है। अगर हम एशियन कंडीशन में अच्छे खेल लेते हैं तो हमसे न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में या इंग्लैंड में या साउथ अफ्रीका में नहीं खेला जाता। तो उसकी वजह भी यही क्रिकेट माइंड है, जो कि बदकिस्मती से हमारे पास नहीं है। हम ऊपर सियासी बुनियाद पर तकर्री करते हैं, और जो खिलाड़ी होते हैं साबिक प्लेयर्स, अगर वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में आ भी जाएं तो उनकी अपनी ईगो होती है। वो अपने माजी के जो मसले होते हैं उनको सामने रख कर फैसले करते हैं, जैसा कि मोहम्मद हफीज़ कर रहे हैं। तो उसका खमियाजा पाकिस्तान क्रिकेट को भुगतना पड़ रहा है। आज आमिर जमाल ने जिस तरह की कारकर्दगी का मुजाहरा किया था, उसके बाद पाकिस्तान टीम के लिए सुनहरी मौका था कि एक बड़ी लीड हासिल करे और इस मैच में कामयाबी हासिल करे, लेकिन पाकिस्तान की बैटिंग लाइन बुरी तरह फ्लॉप हुई है। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं अब्दुल्ला शफीक की, जो कि आज एक बार फिर 0 पर आउट हुए और माजिद खान के बाद दूसरे पाकिस्तान के ओपनिंग बल्लेबाज बने हैं, जिन्हें पीयर की खिफत का सामना करना पड़ा, और वो एक टेस्ट मैच की दोनों इनिंग्स में 0 पर आउट हुए। तो ये चीज़ें हैं। अब्दुल्ला शफीक की तकनीक के ऊपर बात हो सकती है, गो के सीरीज़ में वो एक 50+ इनिंग्स भी खेल चुके हैं, लेकिन जिस तरह वो आउट हो रहे हैं वो इंतहाई हैरानकुन है। और बाबर आजम का आउट ऑफ फॉर्म होना वो भी इंतहाई तशवीशनाक है। 2023 का साल उनके लिए इंतहाई बुरा गुजरा टेस्ट फॉर्मेट के एतबार से, और अब 2024 का आगाज़ भी लगभग उसी अंदाज में किया है। इस मैच की दोनों इनिंग्स में वो बड़ा स्कोर करने में कामयाब नहीं हो सके हैं, और शान मसूद भी आज पहली गेंद पर आउट हुए। सैम अयूब गो के आज 33 रन बनाने में ज़रूर कामयाब रहे, 3 चौके और 1 छक्का लगाया, लेकिन उनके ऊपर भी अभी सवाल निशान है कि क्या उनको सिडनी टेस्ट में डेब्यू कराना चाहिए था। गो के ये चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर सवालात बनते हैं, और पाकिस्तान के पास अगर ओवरऑल देखा जाए तो ऐसी कंडीशन में जो कि जहाँ पर एशियन कंडीशन जैसी पिचेस ना हों तो पाकिस्तान को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और अब पाकिस्तान को एक बार फिर उसी सूरत हाल का सामना है। अब पाकिस्तान टीम के पास एक आखिरी उम्मीद है, मोहम्मद रिजवान, जो कि क्रीज़ पर मौजूद हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या सिर्फ एक ही खिलाड़ी है या फिर आमिर जमाल से किसी हद तक बैटिंग में उम्मीदें हैं, जो कि पिछली इनिंग्स में 82 रन्स कर चुके हैं। रिजवान और जो आमिर जमाल हैं, ये 2 ही बैट्समैन थे जो कि पहली इनिंग्स में 80+ रन्स बनाने में कामयाब रहे थे। तो अब पाकिस्तान ने एक अच्छा मौका गंवा दिया है। पाकिस्तान की बैटिंग लाइन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, कि बुरी तरह फ्लॉप हुई है। 0 पर आउट हुए अब्दुल्ला शफीक, सैम अयूब ने 33 रन किए, शान मसूद 0 पर आउट हुए, बाबर आजम ने 52 गेंदों पर 23 रन किए, साउथ शकील, जो कि डॉन ब्रैडमैन कहते हैं उनको, वो 2 रन बना सके। वो लगता है ऐसा है कि सिर्फ श्रीलंका में या फिर पाकिस्तान की कंडीशन में ही रन कर सकते हैं। पाकिस्तान एशिया से बाहर रन्स करना उनके बस की बात नहीं है, जैसा कि ये सीरीज़ उनके लिए इंतहाई फ्लॉप 3 सीरीज़ साबित हुई है। और उसके अलावा अब आमिर जमाल, जो कि 3 गेंदें खेल कर क्रीज़ पर मौजूद हैं, और अब जो तीसरे दिन का खेल है वो ख़त्म हुआ है, और पाकिस्तान को 82 रन्स की बढ़तरी हासिल है। यानी अब सिर्फ 82 रन्स बनाना होंगे अगर इस सूरत हाल के मुताबिक देखा जाए ऑस्ट्रेलिया को ये टेस्ट जीतने के लिए। अब इसमें पाकिस्तान टीम कितना इजाफा कर सकती है, ये एक अगला सवाल है, लेकिन अब लगता है ऐसा है कि ये मैच पाकिस्तान के हाथ से निकल चुका है, जो कि पूरी तरह आज के दिन पाकिस्तान के हाथ में आ चुका था, लेकिन पाकिस्तान के बल्लेबाजों की बदतरीन नाकामी ने इस मैच को पाकिस्तान के हाथ से निकाल दिया है। अब रिजवान और आमिर जमाल अगर आउट क्लास कारकर्दगी दिखाते हैं तो शायद किसी हद तक मैच में जान पड़ जाए, वरना पाकिस्तान की बैटिंग लाइन ने आज बुरी तरह फ्लॉप किया है। और इस सीरीज़ के बाद
بیٹھنا پڑے گا پاکستان کے سلیکٹرز کو، پاکستان کے مینجمنٹ کو، کہ در حقیقت ہم سے کیا غلطیاں ہو رہی ہیں، ہمارے کھلاڑی کیوں وہاں پرفارم نہیں کر پاتے۔ اگر ایشین بلے بازوں کی بات کریں تو سری لنکن بلے باز، انڈین بلے باز بھی وہاں پر پرفارمنس دے کر آتے ہیں، تو پاکستان کے ساتھ ایسا کیا مسئلہ ہے کہ پاکستان کے بیٹرز کے وہاں جا کر ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں؟ تو اس کا پھر ڈراپ ان پچز کی جانب بھی دیکھنا پڑے گا کہ لازمی نہیں ہے کہ اگر آپ کو رمیز راجہ پسند نہیں ہے تو ان کا ہر اچھا کام بھی آپ ختم کر دیں۔ پاکستان جونیئر لیگ کو بھی اس لیے ختم کر دیا گیا کہ یہ رمیز راجہ نے شروع کی تھی، پاکستان لیگ کو، پاکستان کرکٹ بورڈ کو نقصان ہو رہا تھا۔ بھائی یہ مالی فائدہ ہی کوئی بینک نہیں ہے کہ آپ نے اپنا پروفٹ میں اضافہ کرنا ہے، یہ کھلاڑیوں کی، پاکستان کرکٹ کی بہتری کا ادارہ ہے۔ اگر پاکستان کے نوجوان لڑکے تربیت حاصل کر رہے ہیں، خود کو گروم کر رہے ہیں، تو یہی پاکستان کی اصل دولت ہے، اصل اثاثہ ہیں، سرمایہ ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہمیں یہاں پیسے کی بات کی جاتی ہے۔ ہمارے جو سینئر صحافی ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ اس لیگ سے پاکستان کرکٹ بورڈ کو اتنا نقصان ہو گیا، اتنا خسارہ ہو گیا، جیسے یہ ایک مالیاتی ادارہ ہو جس کا کام یہ ہو کہ اپنے پروفٹ میں اضافہ کرنا ہے۔ بھائی یہ کوئی بینک نہیں ہے، یہ کوئی بزنس نہیں ہے، یہ کرکٹ کو بہتری میں لانے کے لیے، پاکستان کے پلیئرز کو بہتر سے بہتر کرنے کے لیے، ان کو پالش کرنے کا ادارہ ہے۔ تو ان کو پالش کرنے دیں، جو ان کے کام ہیں وہ ان کو کرنے دیں۔ اگر اس طرح کے کام نہیں کریں گے تو کیا کوئی اور آ کر ہمارے نوجوان پلیئرز کو گروم کرے گا، ان کو سہولتیں دے گا، ان کو مواقع دے گا؟ تو ظاہر سی بات ہے پاکستان کرکٹ بورڈ نے ہی کرنا ہے۔ اور اگر پاکستان کرکٹ بورڈ اس طرح کے اقدامات کرتا ہے، گو کہ پاکستان جونیئر لیگ سے جو ٹیلنٹ تھا وہ سامنے آنا تھا، لیکن بدقسمتی سے اسے بند کر دیا گیا ہے۔ اس طرح ہماری بدقسمتی یہ بھی ہے کہ چھوٹے شہروں میں اب گراؤنڈز ناپید ہو چکے ہیں، بہت کم گراؤنڈز رہ گئے ہیں، اور اب عام بچے کے لیے کرکٹ کھیلنا مشکل ہو چکا ہے، کیونکہ اتنی زیادہ بھاری فیسیں ہوتی ہیں کلبوں کی یا پھر اکیڈمیز کی، تو نوجوان جو لڑکے ہیں وہ کرکٹ کھیلنے سے رہ جاتے ہیں۔ تو اس طرح ہماری کرکٹ کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتی۔ تو اس کے لیے چاہیے ہوگا کہ ہمیں گراس روٹ کے اوپر بھی کام کرنا پڑے گا۔ اور اگر دورہ آسٹریلیا کی بات کریں تو یہ پہلی بار نہیں ہوا، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا آپ کو کئی بار، کہ اس صدی میں پاکستان ٹیم نے ایک ٹیسٹ میچ بھی آسٹریلوی کنڈیشن میں نہیں جیتا۔ گو کہ ایک دو بار ایسا ضرور ہوا ہے کہ پاکستان ٹیم فتح کے بہت قریب آ کے ہاری ہے، لیکن اس کو فنش نہیں کر سکی۔ اور اس بار بھی ایسا ہوا ہے کہ میلبرن ٹیسٹ بھی پاکستان کے ہاتھ میں تھا، رضوان کا جو امپائر نے غلط فیصلہ دیا انہیں آؤٹ کرنے کا، اس کا کسی حد تک کہہ سکتے ہیں، لیکن باقی پلیئرز اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف ایک فیصلے کی وجہ سے سارا کچھ ہوا۔ تو باقی پلیئرز اپنی ذمہ داری نہیں نبھا سکے۔ اور اب جو سڈنی ٹیسٹ میچ ہے اس میں پاکستان ٹیم سے کافی امیدیں تھیں، جس نے اس صدی میں پہلی بیٹنگ کرنے کے بعد آسٹریلوی کنڈیشن میں لیڈ حاصل کی تھی، تھوڑی صحیح 14 رنز کی صحیح، لیکن لیڈ حاصل کی تھی، اس کو بڑھانا چاہیے تھا، لیکن پاکستان کے بیٹرز بری طرح فلاپ ہوئے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں، پاکستان کے پلیئرز کو لگتا ہے ایسا ہے کہ آسٹریلوی جو پچز ہیں ان کے اعصاب پر سوار ہو چکی ہیں، ان سے رنز نہیں ہوتے۔ اگر ہم آسٹریلیا کی بات کریں، کسی اننگز میں پیٹ کمنٹس ہمارے بلے بازوں پر حاوی ہو جاتے ہیں، کبھی جوش ہیزلوڈ حاوی ہو جاتے ہیں، کبھی ناتھن لیون حاوی ہو جاتے ہیں، تو یہ چیزیں سمجھنی پڑیں گی کہ ان کا ہر پلیئر پرفارم کر رہا ہے، لیکن ہم نے سارا تکیہ کیا ہوا ہے عامر جمال کے اوپر یا رضوان کے اوپر کسی حد تک۔ تو ایک پلیئر کسی بھی طرح ٹیم کو لے کر آگے نہیں چل سکتا، سب پلیئرز کو پرفارمنس دینا پڑتی ہے۔ اگر اس سیریز کی بات کریں تو میرے خیال میں بیٹنگ کے اعتبار سے یہ پاکستان کی بری سیریز تھی، بہت بری پرفارمنس کا مظاہرہ کیا گیا، خاص طور پر بابر اعظم نے بہت مایوس کیا، ان کی جانب سے بڑی کارکردگی سامنے نہیں آ سکی ہے۔ عبداللہ شفیق، امام الحق، سعود شکیل، یہ سبھی ناکام ہوئے ہیں، اور پاکستان کو اب دیکھنا پڑے گا اس حوالے سے کہ کیا یہ پلیئر اس تکنیک کے ساتھ پاکستان کے فیوچر کو محفوظ بنا سکتے ہیں، کیا ان پلیئر کے ساتھ زیادہ آگے جایا جا سکتا ہے، خاص طور پر جب ایشین کنڈیشن سے باہر میچز ہوتے ہیں، تو پھر ان کی تکنیک کے اوپر کس طرح کام کیا جائے، پاکستان کو کیا کرنا چاہیے۔ یہ ساری پلاننگ ہے جو کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو، جو اعلیٰ حکام ہیں، ان کو اب سر جوڑ کر بیٹھنا پڑے گا اور پاکستان کی بہتری کے لیے اقدامات کرنا پڑیں گے۔